KP हाउस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जॉइंट पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग हुई। इस मीटिंग में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs और सेनेटर ने शिरकत की। ये मीटिंग तकरीबन 5 घंटे जारी रही। हमारा प्राइमरीली 1 पॉइंट एजेंडा था, लेकिन ऑब्वियसली पूरे मुल्क के सियासी सूरत-ए-हाल पे गौर हुआ। सबसे पहले खान साहब का एक्सेस और उसकी सेहत के बारे में गौर हुआ और बुशरा बीबी के बारे में। पार्लियामेंट्री पार्टी ने पुरजोर मजम्मत की है जिस तरीके से और जिस कंडीशन में खान साहब को रखा गया है, या उनका जो एक्सेस डिनाई किया गया है, या उसको इलाज की कंप्लीट सहूलत नहीं है जिसका हम बहुत अरसा से मुतालबा कर रहे हैं। आज पार्लियामेंट्री पार्टी ने 5 अगस्त को खान साहब के कैद हक के 3 साल पूरे होने को आ जाएंगे। उस दिन को हम एक बड़े इवेंट के तौर पे मनाएंगे। इस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंट्री पार्टी की तरफ से मुख्तलिफ सजेशंस आई है। उस दिन पूरे मुल्क में रैलीज के इनेकाद, प्रोटेस्ट, जलसे, जुलूस, कन्वेंशन और सेमिनार मुनक्कद करने के बहुत सारी सजेशंस आई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन सारी सजेशंस और रिकमेंडेशन पे इंशाल्लाह अपनी पॉलिटिकल पार्टी की मीटिंग बहुत जल्द करेगी और ये सारी सजेशन के लाइट में लाए अमल का ऐलान करेगी। इसी तरीके से हम अलायंस के साथ भी मुशावरत करेंगे और HXA साहब और अल्लामा राजा नासिर साहब के मशवरे के साथ 5 अगस्त और उससे आगे चलने वाले लाए अमल का इंशाअल्लाह ताला ऐलान करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पूरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लियामेंट्री पार्टी, इसका हर MNA, इसका हर MPA, इसका हर सेनेटर खान साहब के जेल को नाहक समझती है। हम समझते हैं ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, हम समझते हैं ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस है, हम समझते हैं हमें अदालतों से इंसाफ नहीं मिल रहा। वो केस जो 35 दिनों में जिसका फैसला होना होता है वो हमारे 16 महीनों में फैसला नहीं हुआ। हमने अदालतों के सामने अपीलें फाइल की, उस पर फैसले नहीं आए। हमने एप्लीकेशन फाइल की मुलाकात के लिए, उस पर कोई फैसले नहीं आए। लेकिन इंशाल्लाह अब पॉलिटिकल कमेटी और अलायंस के साथ इंशाल्लाह ताला मिलके सबसे एक लाए अमल का इंशाल्लाह बहुत जल्द इसका ऐलान होगा, जिसकी इब्तिदा 5 अगस्त से इंशाल्लाह ताला होगी। शुक्रिया जी। कोई क्वेश्चन करना चाहिए? ये सर, अली इमरान खान ने ये कहा कि 5 अगस्त इब्तिदा है, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। ऐसा ये लग रहा है कि PTI की क़यादत महज एक दिन एहतजाज को करके रोक के आगे बढ़ जाना। देखें, ये मैं आपको बताऊं, 5 तारीख जो है खान साहब के 3 साल पूरे होने को आए, पूरे हो जाएंगे और हमें कोई ऐसी उम्मीद नहीं नजर आ रही है कि कल परसों हमारा केस लग जाएगा तो हम कहे पूरे नहीं होंगे। इसलिए उसके इवेंट के तौर पे ये तो हम करेंगे, लेकिन उस दिन से हमारा इब्तिदा होगा, वो एक दिन का नहीं होगा। फिर हम आगे पूरा एक स्केड्यूल देंगे इंशाल्लाह ताला। आज़ाद कश्मीर के हालात के ऊपर भी आपकी क्या? आज़ाद कश्मीर के हालात पे हम सब ने सपोर्ट किया है, आज़ाद कश्मीर के हालात को देखा है। आज़ाद कश्मीर से रिलेटेड जो पॉलिटिकल कमेटी ने, जो हमारी पार्लियामेंट्री बोर्ड ने, अपीलेट पार्लियामेंट्री बोर्ड ने जो फैसले लिए थे, पार्लियामेंट्री पार्टी ने उसकी तायीद की है। हम ये समझते हैं कि उस वक्त हालात नहीं है आज़ाद कश्मीर में जिसमें इलेक्शन हो। हमारे ने हमेशा से कहा है कि जब आप गोली चलती है, लोग मरते हो, लोग जनाजे उठाते हो, लोगों को वो नहीं हो, तो ऐसे हालात में आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन नहीं हो सकते। इसलिए हमने बॉयकॉट किया और पार्लियामेंट्री पार्टी ने उसको सपोर्ट किया। गौर साहब, 5 तारीख को लीड कौन करेगा? जैसे इस तरह का लायामल दिया गया था, लेकिन 1 साल और गुजर गया है, ना कोई लायामल आया, बल्कि उसके बाद खाना 2 का फैसला आया, मजीद सजा हुई, तो ये डिले से डिले होता जा रहा है। तो कोई अमली तौर पर भी आप कुछ करेंगे या फिर? देखिए, ये इस मरतबा इंशाल्लाह डिले नहीं होगा। हमने सब कुछ देखा, अदालतें देखी, 25 मरतबा हाई कोर्ट, 15 मरतबा सुप्रीम कोर्ट, हर अदालत गए, पार्लियामान में अपना रोल प्ले करने की कोशिश की, पार्लियामान में आवाज़ दबाई गई। हमने मुज़ाकरात की लिए कोशिश की, खान साहब के विजन के मुताबिक मुल्क के लिए, आईन के लिए, सुप्रीमेसी के लिए, सियासी मसाइल का सियासी हल ढूंढने के लिए हमने कोशिश की, लेकिन किसी तरफ से वो जब नहीं हुआ, वो पेशकश के हद तक रहा।
اس لیے اب اس مرتبہ انشاءاللہ تعالیٰ رکیں گے نہیں. آپ اس مرتبہ دیکھیں گے یہ ڈفرینٹ ہوگا. گور صاحب لاسٹ ٹائم 26 نومبر کو علی امین گنڈاپور صاحب نے لیڈ کیا تھا, ان کے ساتھ بشرا بی بی تھی. کیا اس دفعہ سہیل آفریدی لیڈ کریں گے؟ دیکھیں اس وقت دیکھیں ابھی کوئی چیز کا اناؤنس نہیں ہوا. پولیٹیکل الائنس کے ساتھ مشورہ کریں گے, پھر اناؤنس کریں گے اس وقت کیا کچھ ہونا. اچھا یہ سر علی عمران خان نے یہ کہا کہ 5 اگست سے ابتدا ہے, اس کے بعد آگے بڑھیں گے. ایسا یہ لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی قیادت محض ایک دن احتجاج کو کر کے روک کے آگے بڑھ جانا. دیکھیں یہ میں آپ کو بتاؤں 5 تاریخ جو ہے خان صاحب کے 3 سال پورے ہونے کو آئے, پورے ہو جائیں گے, اور ہمیں کوئی ایسی امید نہیں نظر آ رہی ہے کہ کل پرسوں ہمارا کیس لگ جائے گا تو ہم کہے پورے نہیں ہوں گے. اس لیے اس کے ایونٹ کے طور پہ یہ تو ہم کریں گے, لیکن اس دن سے ہمارا ابتدا ہوگا, وہ ایک دن کا نہیں ہوگا. پھر ہم آگے پورا ایک اسکیجول دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. آزاد کشمیر کے حالات کے اوپر بھی آپ کی کیا؟ آزاد کشمیر کے حالات پہ ہم سب نے سپورٹ کیا ہے, آزاد کشمیر کے حالات کو دیکھا ہے. آزاد کشمیر سے ریلیٹڈ جو پولیٹیکل کمیٹی نے, جو ہماری پارلیمنٹری بورڈ نے, اپیلیٹ پارلیمنٹری بورڈ نے جو فیصلے لیے تھے, پارلیمنٹری پارٹی نے اس کی تائید کی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت حالات نہیں ہے آزاد کشمیر میں جس میں الیکشن ہو. ہمارے نے ہمیشہ سے کہا ہے کہ جب آپ گولی چلتی ہے, لوگ مرتے ہو, لوگ جنازے اٹھاتے ہو, لوگوں کو وہ نہیں ہو, تو ایسے حالات میں آزاد کشمیر میں الیکشن نہیں ہو سکتے. اس لیے ہم نے بائیکاٹ کیا اور پارلیمنٹری پارٹی نے اس کو سپورٹ کیا. گور صاحب 5 تاریخ کو لیڈ کون کرے گا احتجاج؟ اس طرح کا لائحہ عمل دیا گیا تھا, لیکن 1 سال اور گزر گیا ہے, نہ کوئی لائحہ عمل آیا, بلکہ اس کے بعد کوشش خانہ 2 کا فیصلہ آیا, مزید سزا ہوئی. تو یہ ڈیلے سے ڈیلے ہوتا جا رہا ہے, تو کوئی عملی طور پہ بھی آپ کچھ کریں گے یا پھر دیکھیں یہ اس مرتبہ انشاءاللہ ڈیلے نہیں ہوگا. ہم نے سب کچھ دیکھا, عدالتیں دیکھی, 25 مرتبہ ہائی کورٹ, 15 مرتبہ سپریم کورٹ, ہر عدالت گئے. پارلیمان میں اپنا رول پلے کرنے کی کوشش کی, پارلیمان میں آواز دبائی گئی. ہم نے مذاکرات کے لیے کوشش کی, خان صاحب کے ویژن کے مطابق ملک کے لیے, آئین کے لیے, سپریمیسی کے لیے, سیاسی مسائل کا سیاسی حل ڈھونڈنے کے لیے ہم نے کوشش کی. لیکن کسی طرف سے وہ جب نہیں ہوا, وہ پیشکش کے حد تک رہا. اس لیے اب اس مرتبہ انشاءاللہ تعالیٰ رکیں گے نہیں. آپ اس مرتبہ دیکھیں گے یہ ڈفرینٹ ہوگا. گور صاحب لاسٹ ٹائم 26 نومبر کو علی امین گنڈاپور صاحب نے لیڈ کیا تھا, ان کے ساتھ بشرا بی بی تھی. کیا اس دفعہ سہیل آفریدی لیڈ کریں گے؟ دیکھیں اس وقت دیکھیں ابھی کوئی چیز کا اناؤنس نہیں ہوا. پولیٹیکل الائنس کے ساتھ مشورہ کریں گے, پھر اناؤنس کریں گے اس وقت کیا کچھ ہونا. جا رہے ہیں, تو کوئی عملی طور پہ بھی آپ کچھ کریں گے یا پھر دیکھیں یہ اس مرتبہ انشاءاللہ ڈیلے نہیں ہوگا. ہم نے سب کچھ دیکھا, عدالتیں دیکھی, 25 مرتبہ ہائی کورٹ, 15 مرتبہ سپریم کورٹ, ہر عدالت گئے. پارلیمان میں اپنا رول پلے کرنے کی کوشش کی, پارلیمان میں آواز دبائی گئی. ہم نے مذاکرات کے لیے کوشش کی, خان صاحب کے ویژن کے مطابق ملک کے لیے, آئین کے لیے, سپریمیسی کے لیے, سیاسی مسائل کا سیاسی حل ڈھونڈنے کے لیے ہم نے کوشش کی. لیکن کسی طرف سے وہ جب نہیں ہوا, وہ پیشکش کے حد تک رہا. اس لیے اب اس مرتبہ انشاءاللہ تعالیٰ رکیں گے نہیں. آپ اس مرتبہ دیکھیں گے یہ ڈفرینٹ ہوگا. گور صاحب لاسٹ ٹائم 26 نومبر کو علی امین گنڈاپور صاحب نے لیڈ کیا تھا, ان کے ساتھ بشرا بی بی تھی. کیا اس دفعہ سہیل آفریدی لیڈ کریں گے؟ دیکھیں اس وقت دیکھیں ابھی کوئی چیز کا اناؤنس نہیں ہوا. پولیٹیکل الائنس کے ساتھ مشورہ کریں گے, پھر اناؤنس کریں گے اس وقت کیا کچھ ہونا.